गुड डे एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। होप आपका दिन भी इसी तरह शानदार और चमकीला हो। टुडे आई एम एट अ वेरी न्यू प्लेस एंड लेट मी शेयर विद यू व्हाई। My partner just gave me the surprise yesterday, or day before yesterday. He just shared with me कि I'm having a surprise for you और to plan something special for you, क्योंकि अब सीज़न जो है चेंज हो गया है, ऑटम का सीज़न स्टार्ट हो गया है। तो ही सेड कि गेट रेडी फॉर द सरप्राइज़। सो मैं अपनी फ्रेंड के यहाँ दावत में गई हुई थी कल लंच पे। माशाल्लाह शी गॉट अ वेरी ब्यूटीफुल होम। माशाल्लाह उनका घर बहुत खूबसूरत है और वो अल्लाह ताला उनको उस घर में सेहत के साथ, खुशियों के साथ और अल्लाह ताला की भी दी हुई नेमतों के साथ रहना बसना नसीब करे। बहुत ही प्यारा घर था उनका। वहाँ से लंच करने के बाद वी केम हेयर, और जब हम रात को पहुँचे तो उस वक्त मुझे आइडिया नहीं था कि एट विच प्लेस वी आर। जब हम पहुँचे तो पता चला कि वी आर एट दी बॉर्डर ऑफ द USA। तो हम कनाडा की उस सिटी में हैं, विंडसर में, जिसके साथ बिल्कुल आफ्टर जो है वो सिटी के बाद जो है वो अमेरिका का USA का बॉर्डर स्टार्ट हो जाता है। एंड इट्स अ वेरी लवली एक्सपीरियंस। और सबसे ज़्यादा अच्छी चीज़ लगी मुझे, दिस कॉटेज इज़ फुल ऑफ ऑल नेसेसिटीज़। यहाँ पे जो है वो सारी चीज़ें अवेलेबल थी, कॉफ़ी बार, किचन एरिया, ठीक है। दिस इज़ द डाइनिंग एरिया, एंड डाइनिंग एरिया के साथ लिविंग एरिया, एंड अपस्टेयर्स जो कोई स्टेयर्स नज़र आ रही हैं, देयर इज़ अ रूम फॉर अस। सो दिस इज़ द इंडिपेंडेंट कॉटेज। हमने इंडिपेंडेंट कॉटेज इसलिए लिया ताकि आपको प्राइवेसी मैटर करती है। यू फील सो रिलैक्सड व्हेन यू विल बी इन दी प्लेस वेयर यू कमिंग टू गेट रिलैक्सेशन और पीस, राइट। तो हम प्रेफर करते हैं कि हम ऐसी जगह आए हैं जहाँ पे हमें जो है वो रहना और आसान हो। तो वी डिड इट, वी केम हेयर, और वी जस्ट बी थैंकफुल दैट कि हमने अच्छा डिसीजन लिया। वी बुक दिस कॉटेज ऑन Airbnb। और इस सीज़न में जो है ये दिस इज़ कॉल्ड ऑफ सीज़न, राइट। नॉर्मली स्प्रिंग और समर में जो है लोग यहाँ पे जो है वो पहले से बुकिंग करवा लेते हैं, प्री बुकिंग्स होती हैं तो बुकिंग्स अवेलेबल नहीं होती। बट लकीली जब हमने ट्राई किया, क्योंकि बहुत इमीडिएट सडन प्लान बना था हमारा और इमीडिएट टाइम पे हमें बहुत जल्दी बुकिंग करानी पड़ी, तो वी लकीली गॉट दिस और वी आर वेरी ब्लेस्ड, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि हमें हमारी पसंद के मुताबिक जो है वो कॉटेज मिल गया। एंड द कॉटेज, इस कॉटेज में सबसे जो अच्छी चीज़ मुझे लगी वो ये थी कि द मोस्ट इम्पॉर्टेंट एंड द ब्यूटीफुल थिंग इज़ कि आई एम डूइंग सम चोर्स ऑल्सो, मैं कुछ काम भी कर रही हूँ। एक्चुअली आई एम मेकिंग पुलाव, जो कि आपको पता है कि जब कॉटेज में आते हैं आप तो वहाँ पे यहाँ पे इन जगहों पे कुछ सिटीज़ में है कि आपको हलाल फूड का अरेंजमेंट करना मुश्किल होता है। सो आई जस्ट एक दिन पहले के नोटिस पे जब हस्बैंड ने मुझे बताया कि हम जा रहे हैं तो आई मेक ओनली 2 डिशेस। 2 डिशेस मैंने रेडी की। एक मैंने मटर पुलाव का मसाला तैयार कर लिया कि उसमें बंदा डाल के बस चावल डाल के और पुलाव खा सकता है, और एक मैंने चिकन कढ़ाई बना के फ्रीज़ कर ली। इमीडिएट नोटिस पे यही दो डिशेस हो सकती थी 2 दिन के लिए। सो आई मेक इट एंड दैट वाज द गुड डिसीजन, ईजी टू कुक। क्योंकि किचन यहाँ पे मुझे पता था कि हम जहाँ कर रहे हैं, प्लान कर रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं ये नहीं पता था, ये सरप्राइज़ था हमारे लिए। लेकिन ये था कि जहाँ भी जाएंगे, तो मैंने बार बार पूछा हस्बैंड से कि हम जहाँ जा रहे हैं वहाँ पे किचन होगी तो ईज़िली मैं जो भी मील नाश्ते के लिए या लंच के लिए या डिनर के लिए कुछ करना चाहूँ तो कर सकती हूँ। वही सेड यस आप कर सकती हैं। तो ये मुझे अच्छा लगा। फिर उसके बाद जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट और जो सबसे अच्छी और बेस्ट चीज़ मुझे लगी इस कॉटेज की वो थी कि इसका व्यू। लेट मी शो यू कि कितना हसीन और ख़ूबसूरत व्यू है इसका। जब हम इसके पैटियो पे जाते हैं तो इसके पैटियो पे जाके, गर्मी है आज, मौसम थोड़ा सा डिफरेंट सा है, गर्मी सी है, बट इट्स सो लवली। देखिए आप, इट्स अ वेरी ब्यूटीफुल एंड ब्राइट एंड लवली डे। और उसके साथ ये जो लेक का व्यू है, इट्स वेरी प्लेजेंट। आप यकीन करें ओंटारियो में जो है वो सी नहीं है, इट्स ओनली फुल ऑफ लेक्स। मतलब ओंटारियो में जो ना लेक्स बहुत ज़्यादा है, यहाँ पे सी नहीं है। लेकिन इसकी लेक्स की जो टाइड्स हैं वो इतनी हाई होती हैं कि बिल्कुल सी जैसी फीलिंग आती है इसमें।
So we blessed mashallah that we spent 2 days over here. اور بہت ہی حسین منظر ہے اور بہت ہی حسین ہی موقع ہے. ہم نے بہت شکر ادا کیا اللہ کا کہ اس موسم کے اینڈ ہوتے تک یعنی اکتوبر کے اینڈ کے بعد تو یہاں پہ سمر سٹارٹ ہو جائیں گے. تو وی گاٹ دس چانس ٹو وزٹ دس پلیس. اور آج یہ جو پورا ویک ہے اس میں ویدر بہت گرم رہنے کی پریڈکشن ہے. دن گرم ہوں گے, راتیں جو ہے پلیزنٹ ہوں گی. سو وی انجوائڈ اے لاٹ. شکر الحمدللہ. آئی ایم ریپیٹیولی سینگ شکر الحمدللہ شکر الحمدللہ, بیکاز جب آپ کی لائف میں کچھ بھی ہو, کوئی اچھی چیز ہو یا جو بھی ہو, تو آپ کو ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. سو آئی ایم بلیسڈ, اس لیے میں اللہ کا ہر معاملے پہ شکر ادا کرتی ہوں کمپیریٹیولی کہ ہم شکوہ کریں. یہ تو ہو گئی بات آج کی روٹین کی. پھر آپ جب کہیں باہر نکلتے ہیں تو آپ کو ہوتا ہے کہ چلو بھائی کچھ پلان کر لیا جائے اچھا سا. تو میں نے سوچا کہ آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ ڈسکشن کر لیا جائے. وہ لیٹ می سیٹ دس. تو ڈسکشن تھا یہ کہ جب بھی آپ پانی کو دیکھیں, یعنی پانی کی وسعت کو دیکھیں, چاہے وہ آپ لیک دیکھیں, سمندر دیکھیں, تو اس کو دیکھ کے آپ کے اندر ایک الگ طرح کا سکون آتا ہے. تو آپ جو ہے وہ وہاں کھڑے ہو کے دعا کریں. دعا جو ہے وہ ہر حال میں ہر جگہ کی جاتی ہے, لیکن جب آپ اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی چیزوں کو دیکھیں, اس کی تعریف کریں, تو اس پہ آپ کو اور زیادہ شکر گزار ہونا چاہیے. میں ابھی آپ سے بات کر رہی ہوں لیکن میری نظر اٹھ کے اس خوبصورت نظارے پہ جا رہی ہے جو میرے بالکل آنکھوں کے سامنے ہے, جو کہ لیک ہے. بہت ہی حسین لیک ہے, اور اس پہ جب سورج کی کرنیں پڑ رہی ہیں تو وہ پانی اتنا خوبصورت طریقے سے چمک رہا ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی. ایسے لگتا ہے جیسے کہ کسی نے جو ہے وہ ہیرے بکھرا دیے ہوں زمین پہ. تو یہ تو ایک چھوٹا سا نظارہ ہے جسے دیکھ کے ہماری آنکھوں کو اتنا سکون ملتا ہے اور ہمیں اتنی قلبی سکون ملتا ہے. تو سوچیں جب ہم اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی دوسری نعمتوں کا شکر ادا کریں گے تو کتنی زیادہ شکر گزاری میں اضافہ ہوگا ہمارے. دیکھیں ہمیں ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. جو میں بار بار یہ ریپیٹ کر رہی ہوتی ہوں بات, وہ اس لیے نہیں ریپیٹ کر رہی ہوتی. اللہ تعالیٰ ہمیں حاسدین سے محفوظ رکھے, ہمیں نظر لگانے والوں سے محفوظ رکھے, ہمارے لیے بغض رکھنے والوں سے محفوظ رکھے. کیونکہ ہم جب انوں لوگوں کے لیے بھی اتنی دعائیں کر رہے ہوتے ہیں, ان کی خوشحالی کے لیے دعائیں کر رہے ہوتے ہیں, تو ہمیں اللہ سے حفاظت بھی مانگتے رہنا چاہیے, اور ہم اللہ سے حفاظت بھی مانگتے رہتے ہیں. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سب لوگوں کی مشکلوں کو آسانی میں بدل دے جو کسی بھی مشکل میں, جو کسی بھی چھوٹی مشکل میں ہے. تو میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی مشکلوں کو, جتنی بھی بڑی مشکل ہے ان مشکلوں کو اتنا ہی آسان کر دے زندگی میں. اور یہ مشکلیں, پریشانیاں جب کبھی آتی ہیں تو اس وقت بھی صبر کرے انسان, اور اللہ تعالیٰ سے دعا کو رہے اور دعا کرتا رہے کہ اللہ تعالیٰ وہ ان کی مشکلات کو آسان کر دے. تو چلتے پھرتے لوگوں کو دعائیں دیا کریں. اس دعاؤں کا اجر ضرور ملتا ہے, لازمی ملتا ہے. میں نے اپنی پرسنل لائف میں یہ چیز ایکسپیرینس کی ہوئی ہے, اس لیے میں اپنے ویورز کے ساتھ بار بار یہ بات ریپیٹ کرتی ہوں کہ خوش رہیں, خوش رہنے دیں, لوگوں کے لیے دل کشادہ کریں, لوگوں کو اپنی دعا میں یاد رکھیں, اور لوگوں کی خوشیوں میں خوش ہونا سیکھیں. آپ یقین جانیں جیسے سے آپ لوگوں کی خوشیوں میں خوش ہونا سیکھیں گے, آپ کو فرصت ہی نہیں ملے گی کہ کسی کے لیے سوچیں. اننون لوگوں کے لیے دعا کریں, اپنے جاننے والوں کے لیے دعا کریں, آپ خود بھی خوش رہیں اور دوسرے لوگوں کی خوشیوں کے اضافے کے لیے دعا کرتے رہیں. تو مجھے اپنی پیاری پیاری سی دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. آج میں نے جو ہے وہ گرے اور بلو کا کمبینیشن کیا ہے, اور کوشش کیا ہے کہ اپنے حجاب کو میں اچھے طریقے سے کیری کر سکوں.
آپ کی خاص دعاؤں کی